अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आमना हनान है और आज हम बात करने जा रहे हैं दही के ऐसे हैरान कुन 10 फायदों पे जिससे आप बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं, जिससे आप अपनी खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं, आप अपनी जो सेहत है उसे कैसे बेहतर कर सकते हैं। क्या आप रोज दही खाते हैं? अगर नहीं खाते तो इसे अपनी डेली मर्रा जिंदगी में इसकी आदत बना लें, क्योंकि दही सिर्फ कहने को एक खुराक नहीं है, ये एक ऐसी गज़ा है जो आपकी बॉडी के अंदर इतनी ज़्यादा न्यूट्रिशंस को पूरा करती है कि आप सोच नहीं सकते। दही के कितने बेनिफिट्स हैं, ये अगर आप जान जाएँ तो आप दही की डेली हैबिट खुद बनाएँगे। 10 फ़ायदे जानते हैं कि वो कौन-कौन से हैं। पहला फ़ायदा, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतर करता है, आपके हाज़मे के निज़ाम को बेहतर करता है। किस तरह? इसके अंदर प्रोबायोटिक्स होती हैं, यानी वो बैक्टीरिया जो आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। अब वो क्या काम करता है? वो ये काम करता है कि आपके पेट के अंदर गैस की, कब्ज़ की, हाज़मे को मतलब क्या और मतलीन की शिकायतों को दूर करता है और ये आपके निज़ाम को बेहतर बनाता है। इससे ये हो जाता है कि आप जो हैं बहुत सारी बीमारियों से भी बचते हैं और जब आपका पेट खुश होता है तो फिर आपका मिज़ाज खुद ब खुद ही खुश हो जाता है, क्योंकि कहते हैं ना मैदा हर बीमारी की जड़ है, तो इस जड़ को पकड़ लेंगे तो आप जो है बेसिकली हर बीमारी से दूर हो जाएँगे। दूसरा फ़ायदा, दही के अंदर वाफ़िर मिकदार में प्रोटीन, जिंक, विटामिन बी 12, विटामिन डी होता है, जो आपके अंदर इम्यूनिटी को बेहतर करता है, आपकी कुव्वत मुदाफ़त को बेहतर करता है और आपको ताकत देता है। इससे आप बहुत सारी बीमारियों से लड़ भी सकते हैं, जैसे कि नज़ला, जुकाम, खांसी, मौसमी बुखार, ये जो आपको नॉर्मली तौर पे हो जाते हैं, तो ये आपकी इम्यूनिटी को इतना बेहतर करता है कि आप इससे इजीली लड़ पाते हैं। तीसरी चीज, ये हड्डियों और दांतों के लिए बहुत फायदेमंद होती है। दही के अंदर विटामिन डी और कैल्शियम का खजाना होता है, जो आपकी हड्डियों को कमजोर होने से बचाता है, आपके दांतों को कमजोर होने से बचाता है और ये उनको ताकत फराहम करता है। आने वाले वक्त में आपकी कमजोरियों को पहले ही खत्म करना शुरू कर देता है। खास तौर पे ये औरतों के लिए बहुत मुफीद है, क्योंकि औरतों को अपनी डेली बेसिस पे दही लाजमी खानी चाहिए, क्योंकि विटामिन डी और कैल्शियम की शिकायत सबसे ज्यादा औरतों में पाई जाती है। चौथी चीज, दही आपको दिल की बीमारियों से बचाती है। दही ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए बहुत कारआमद चीज है। ये कोलेस्ट्रॉल को आपकी बॉडी में बैलेंस रखने का काम करता है और ये आपको दिल की बीमारियों से बचाता है। कुदरती तौर पे अगर देखा जाए तो दही आपके दिल की बहुत बड़ी मुहाफिज है। पांचवी चीज, अगर आप वजन कम करने के ख्वाहिशमंद हैं तो फिर दही को अपनी खुराक में लाजमी शामिल करें, क्योंकि दही के अंदर बहुत कम कैलोरीज होती हैं और प्रोटीन की मिकदार ज्यादा होती है। ये आपके पेट को भरे रखता है, आपकी भूख की शिद्दत को कम करता है लंबे टाइम के लिए। तो अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो फिर ये बेहतरीन गजा है वेट लॉस करने के लिए और विटामिन के सोर्स के लिए भी। छठी चीज, दही के अंदर जो मौजूद लैक्टिक एसिड होता है ना, वो आपकी स्किन के ग्लो के लिए और उसे नेचुरली चमकदार बनाने के काम आता है। अगर आप दही को अपने फेस पे लगाएं तो ये इससे बेहतरीन ब्लीच कोई भी नहीं है। और अगर आप इसको डेली मर्रा पे खाना शुरू कर दें तो ये आपकी बॉडी को अंदर ऐसे चमकदार करिश्मा करेगा कि आप देखेंगे कि आपके फेस भी ग्लो होना शुरू हो जाएगा, आपके फेस का जो कलर है वो भी ग्लो करने लग जाएगा, आपकी स्किन की डार्कनेस भी कम होना शुरू हो जाएगी। सातवीं चीज, जो हर औरत का मसला है, सर में खुश्की। दही को बालों में लगाने से आपके बालों के अंदर जो खुश्की हो जाती है वो खत्म हो जाती है। ये आपके बालों को नेचुरली तौर पे घना भी करता है, लंबा भी करता है। दही बेसिकली जो होते हैं ना, एक नेचुरल कंडीशनर है, जिसे जब आप अपने बालों पे अप्लाई करते हैं तो आप बालों की खुश्की से, बालों के गिरने से, बालों के नरम मुलायम होने का बड़ा कमाल का सोर्स हो जाता है ये। तो बालों के ग्रोथ के लिए दही बहुत कमाल चीज है। इसे बालों पे लगाने से भी आपका बाल बेहतर हो जाते हैं और इसे खाने से तो नेचुरली तौर पे आपके बाल जो है वो हेल्दी होना शुरू हो जाते हैं। आठवीं चीज, दही आपके ज़हनी दबाव को कम करती है और आपके दिमाग को ताकत देती है। कैसे? अगर आप दही को अपनी डेली मर्रा की जिंदगी में यूज करते हैं तो दही आपके दिमाग को ताकत देगी और आपकी अच्छी नींद आने के लिए बड़ा कारआमद
ثابت ہوگی، کیونکہ یہ آپ کے ذہن کے اندر جو ٹینشن چل رہی ہوتی ہیں، اسٹریس چل رہا ہوتا ہے، اس کو کم کرنے میں آپ کی مدد کرتی ہے۔ آپ اگر رات کو سونے سے پہلے اس کی عادت بنا لیں نا دہی کو کھانے کی، تو آپ کو نیند بھی بہت اچھی آئے گی۔ یہ آپ کے لیے اور آپ کے بچوں کے لیے بہت مفید ہے، ڈپریشن سے بھی بچے رہیں گے۔ نویں چیز، دہی جو ہے نا شوگر کے پیشنٹ کے لیے قدرت کا ایک انمول تحفہ ہے، کیونکہ دہی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کا بہترین سورس ہے، اور اگر اسے چینی کے بغیر لیا جائے تو شوگر کے پیشنٹس اس کے لیے اس سے بہت زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ شوگر کے جو پیشنٹس ہوتے ہیں انہیں شوگر کا پرابلم ہوتا ہے، انہیں لگتا ہے میں کوئی بھی پھل کھا رہا ہوں، کچھ بھی کھا رہا ہوں تو میری شوگر ہائی ہو جائے۔ دہی کھانے سے آپ کی شوگر ہائی نہیں ہوتی، اگر آپ اسے چینی کے بغیر یوز کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کا بہترین تحفہ ہے جو شوگر کے پیشنٹس لوگ ہیں۔ 10ویں اور آخری چیز، دہی کو ناشتے میں اپنی ہیبٹ بنا لیں۔ لوگ اکثر کہتے ہیں بھائی دہی کیسے کھائیں، آپ کہہ رہے ہیں رات کو بھی کھائیں دن کو بھی، نہیں، آپ رات میں تھوڑی سی لے لیں، اس کی مقدار لے لیں، اور اگر آپ اس کو ناشتے میں کھانے کی اپنی ہیبٹ بنا لیتے ہیں، آپ اس کو ناشتے میں اس کا انٹیک کرتے ہیں فروٹس کے ساتھ یا لسی کی صورت میں پی لیتے ہیں جس میں چینی کم ہو، کیونکہ چینی آپ کی صحت کے لیے اچھی نہیں ہے، تو یہ اس سے بہترین سورس جو آپ اپنے دن میں نیوٹریشن لے کے سٹارٹ کرتے ہیں، اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے۔ تو دہی جو ہے وہ صرف قدرت کا خزانہ آپ کے لیے غذا کے ذائقے کے طور پہ نہیں ہے، یہ قدرت کا خزانہ اس صورت میں ہے کہ اس میں بہترین نیوٹریشنز، بہترین وائٹامنز، بہترین منرلز آپ کے لیے ہیں، جو آپ کے دل کو، دماغ کو، جسم کو، آپ کی خوبصورتی کو جو ہے وہ بہتر سے بہتر کرتا ہے، اور یہ آپ کی باڈی کو بہترین سورس دیتا ہے۔ تو اب یہ وہ دہی کے فائدے تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ میں چاہ رہی تھی کہ آپ جانیں کہ جس چیز کو ہم اوائڈ کر رہے ہیں، جو ہم چیز سب سے زیادہ اوائڈ کر رہے ہیں اپنی ڈیلی بیسس کے اندر، کہ ہم سمجھتے ہیں دہی موٹاپا کرتا ہے، دہی یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے، دہی کھا لیں گے، دودھ سے دہی کھا لیں گے تو ہمیں وہ ڈائریا ہو جائے گا، یہ بیسک پرابلمس جو ہمارے مائنڈ میں مت بنا دی گئی ہے، یہ غلط ہے۔ دہی بیسٹ سورس ہے آپ کی اندر کمیوں کو پورا کرنے کی۔ اگر آپ ان میں سے کسی بھی کمی میں ہیں تو آپ دیکھیں، آپ دہی کا ڈیلی بیسس پہ یوز کریں، آپ ودن اے منتھ ان چیزوں کی ریکوری کو اپنی باڈی میں خود فیل کرنا سٹارٹ کر دیں گے۔ اور اب اس سے بڑی بات یہ کہ جو دہی ہے نا، وہ باہر کی پیکٹ والی چینی والی دہی کھا کے آپ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں، کیمیکل والی دہی کا کوئی فائدہ نہیں۔ دہی وہ خود بنائے، اپنے گھر میں خالص دہی کو خود بنائے، کوئی اس میں محنت درکار نہیں ہوتی، چھوٹا سا کام ہے، اس کی دہی کو، دودھ کو تھوڑی سی جاگ لگائیں، دودھ کو تھوڑا سا مناسب سا گرم کریں اور اس کے اندر 1 چمچہ دہی کا ڈال کے اس کی جاگ لگا دیں، اور اس کو 3 سے 4 گھنٹے کے لیے رکھ دیا جائے، اور وہ دہی تیار ہو جاتی ہے۔ تو سمپل سا فارمولا جو آپ گھر میں اپنے لیے بہترین غذا کو تیار کر سکتے ہیں وہ دہی ہے۔ تو دہی آپ کے لیے قدرت کا بہترین خزانہ ہے، تو اسے اپنی ڈیلی مرہ کی زندگی میں لازمی اپنائیں، اس کو اپنی ڈیلی مرہ کی روٹین کے اندر شامل کریں۔ آپ دیکھیں گے آپ اور آپ کے بچے بہت ساری بیماریوں سے بھی بچیں گے، ہیلدی سکن، کلیئر سکن، گلوئنگ سکن، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی بیماریاں جو آپ کو اندر سے ڈیمیج کر رہی تھیں، ایسی کمیاں جو آپ بیسیکلی اپنی ڈائٹ میں نہیں لے پا رہے ہوتے، منرلز، وائٹامنس یا پروٹین، وہ بھی پوری ہو جاتی ہیں۔ تو آپ اس کو اپنی ڈیلی بیسس پہ روٹین میں اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ لوگ اپنے اندر بہتری دیکھیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ بہترین سے بہترین چیزوں سے نوازے اور بہترین خوراک کھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔